अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मोहम्मद राजा लर्निंग कॉर्नर और मैं हूं मोहम्मद राजा। नाज़रीन, माइकल हार्ट 1932 में अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में पैदा हुआ। वह बहुत मशहूर अमेरिकी तारीखदान और माहिर फल्कियात था, जिसने नासा के साथ तवील मुद्दत तक मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स पर काम किया। उसे तारीख के इल्म पर जुनून की हद तक शौक था, जिसकी वजह से उसने 28 साल तहकीक के बाद अपने दस्तावेजात अपनी किताब दी 100 रैंकिंग ऑफ मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पीपल, जिसका उर्दू में तर्जुमा तारीख के 100 इंतहाई मुतासिर कुन शख्सियात की दर्जा बंदी है, लिखा। इसका मकसद महज मुतासिर कुन शख्सियात को जमा करना नहीं था, क्योंकि ये निस्बतन आसान काम था, लेकिन माइकल अगर ऐसा करता तो उसे अवाम में कुछ खास पजीराई नहीं मिलती, बल्कि माइकल हार्ट का मकसद दर्जा बंदी करना था कि सबसे ज़्यादा इंसानी दुनिया पर गहरे असरात किस शख्स ने मरतब की, दूसरे नंबर पर कौन था और तीसरे नंबर पर कौन, वगैरह। माइकल हार्ट एक पक्का यहूदी था, जिसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि 2006 में अमेरिका की हयाते नौ के उन्मान से जारी एक कॉन्फ्रेंस में अमेरिकी रियासत लुइसियाना के नुमाइंदे डेविड ड्यूक ने जब यहूदियों पर तनकीद की तो माइकल हार्ट उसको बुरा भला कहते हुए वहां से बाहर निकल आया। लेकिन इस सब के बावजूद माइकल हार्ट ने जब पूरी इंसानी तारीख का मुताला किया और फिर तराजू हाथ में पकड़ा, तो मजहब से सियासत तक हर कसौटी में अगर कोई शख्स पूरा उतरा तो वो थे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए उसने अपनी किताब में सबसे ऊपर पैगंबर इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम रखा। इसमें हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम मुतय्यन करते वक्त सिर्फ और सिर्फ ज़मीनी हक़ाइक़ को सामने रखा। किताब 1978 में शाया हुई, जिसकी 5 लाख से ज़ायद कॉपीज़ फरोख्त हुई और बहुत सी ज़बानों में तराजुम हुए। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने पहला दर्जा दिया है, इसलिए हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी दूसरी की रैंकिंग के मोहताज नहीं। मगर ये बात मुसलमानों के लिए बाइसे इत्मीनान और काबिल फ़ख्र ज़रूर है कि गैर मुस्लिम भी तासुब के बावजूद इस हकीकत का इनकार नहीं कर सकते। माइकल हार्ट ने 5 वजूहात की बिना पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले नंबर पर रखा है। पहली वजह, मजहबी और सियासी तौर पर मुकम्मल कामयाब शख्सियत। माइकल हार्ट लिखता है कि मुमकिन है इंतहाई मुतासिर कुन शख्सियात की फहरिस्त में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुमार सबसे पहले करने पर अहबाब को हैरत हो और कुछ मुख्तज़िर हों, लेकिन ये वाहिद ऐसी शख्सियत हैं जो मजहबी और दुनियावी दोनों महाजों पर बराबर तौर पर कामयाब रही। 1300 बरस गुजर जाने के बावजूद भी उनके असरात इंसानों पर मुसल्लम और गहरे हैं। दूसरी वजह, पसमानदा गोशे में बगैर शागिर्द के इनकलाब लाना। माइकल हार्ट लिखता है, इस किताब में शामिल मुतअद्दिद अफराद की ये खुशकिस्मती रही है कि वो दुनिया के तहजीबी मराकज़ में पैदा हुए और वहाँ ऐसे लोगों में पले बढ़े जो अमूमन आला तहजीब याफ्ता या सियासी तौर पर मरकज़ी हैसियत की अक़वाम हों, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश जनूबी अरब में मक्का शहर में 570 ईस्वी में हुई। ये तब फ़नून और इल्म के मराकज़ से बहुत दूर दुनिया का पसमानदा गोशा था। वो 6 बरस के थे कि आपके वालिद और वालिदा दोनों इंतकाल कर चुके थे। उनकी परवरिश आम मजहब पर हुई। इस्लामी तारीख़ हमें बताती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी उस्ताद से तालीम हासिल नहीं की। बगैर किसी उस्ताद का शागिर्द बने और दुनिया के पसमानदा गोशे में रहने के बावजूद इतना बड़ा इनकलाब लाना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया से मुतासिर कौन बनाता है। तीसरी वजह, इस्लाम की तश्कील के साथ इस्लाम के फ़रोग़ में मुकम्मल किरदार। इस किताब में एक दूसरी जगह माइकल हार्ट लिखता है, तकरीबन तमाम बड़े मज़ाहिब के बानियान इस किताब में शामिल हैं। इस वक्त दुनिया में ईसाई मुसलमानों से तादाद के लिहाज से दुगने हैं, इसलिए ये बात अजीब महसूस होती है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से बुलंद मकाम दिया गया है। इस फैसले की वजह माइकल हार्ट के बकौल ये है कि ईसाइयत की फ़रोख्त में हज़रत ईसा के किरदार के मुकाबले में इस्लाम की तरवीज में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार
کہیں زیادہ بھرپور اور اہم رہا، کیونکہ عیسائیت کی تشکیل میں اگرچہ بنیادی شخصیت حضرت عیسیٰ کی رہی، مگر عیسائیت کو پھیلانے میں حقیقی پیش رفت سینٹ پال نے کی۔ سینٹ پال نے عیسائی پیروکاروں میں اضافہ کیا اور وہ بائبل میں موجود عہد نامہ کے ایک بڑے حصے کا مصنف بھی ہے۔ اس اعتبار سے عیسائیت کی کامیابی کا صحرا مناسب تناسب سے دونوں افراد کے سر جچنا چاہیے۔ جبکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف اسلام کے عقائد کی تشکیل کی بلکہ اسلام کے فروغ کے لیے اپنی مذہبی کتاب قرآن مجید کی حفاظت کے لیے مؤثر اقدامات بھی کیے۔ چوتھی وجہ، کوئی دوسرا یہ خلا پر نہیں کر سکتا تھا۔ مائیکل ہارٹ لکھتا ہے کہ بہت سے تاریخی واقعات کے متعلق کہا جا سکتا ہے کہ وہ لازمی امر ہوتے ہیں۔ اگر ان کی رہنمائی کے لیے کوئی خاص سیاسی قائد نہ بھی ہوتا تو وہ تب بھی وقوع پذیر ہو کر رہتے۔ مثال کے طور پر اگر سائمن بولیور کبھی پیدا نہ ہوتا تب بھی شمالی امریکی کالونیز اسپین سے آزادی حاصل کر لیتیں، لیکن عرب فتوحات کے بارے میں ایسا نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کوئی ایسی مثال موجود نہیں ہے۔ اس پر اعتبار کرنے میں ہچکچاہٹ کی کوئی وجہ نہیں کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر یہ فتوحات ممکن نہ تھیں۔ پانچویں وجہ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انقلاب عارضی نہیں بلکہ دائمی ہے۔ مائیکل ہارٹ لکھتا ہے، تاریخ انسانی میں ان سے مماثل ایک مثال 13 صدی عیسوی میں ہونے والی منگولوں کی فتوحات ہیں، جو کہ بنیادی طور پر چنگیز خان کے زیر اثر ہوئی۔ یہ فتوحات عرب کے مقابلے کئی زیادہ وسیع و عریض ہونے کے باوجود پائیدار نہیں تھی۔ آج منگولوں کے قبضے میں صرف وہی علاقہ رہ گیا ہے جو چنگیز خان کے دور میں اس کے قبضے میں تھا، جبکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زیر اثر عرب فتوحات کا معاملہ اس سے بالکل مختلف ہے۔ عراق سے مراکش تک عرب اقوام کی ایک زنجیر پھیلی ہوئی ہے۔ یہ صرف اپنے مشترکہ عقیدے اسلام ہی کی بنیاد پر متحد نہیں بلکہ ان کی زبان، تاریخ اور تمدن بھی مشترک ہیں۔ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فتوحات دائمی رہیں۔ المختصر، یہ دینی اور دنیاوی اثرات کا ایک ایسا بے نظیر اضطراب ہے جو میرے خیال میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو انسانی تاریخ کا سب سے زیادہ متاثر کن شخصیت ہونے کا جواز دیتا ہے۔ لندن میں لیکچر کے دوران لوگوں نے یہ شکایت کی کہ مائیکل ہارٹ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نمبر 1 کے طور پر کیوں لکھا ہے، تو اس نے جواب دیا، کیا 1400 سال گزر جانے کے باوجود بھی مسلمان اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حریت کی خاطر اپنی جان قربان کرنے کو تیار ہیں؟ مسلمان اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے کو مرنے مارنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں۔ کیا آپ مجھے ایک بھی ایسا عیسائی بتا سکتے ہیں جو حضرت عیسیٰ کے لیے ایسے کرنے کو تیار ہو؟ معزز ناظرین، غیر مسلم بھی یہ بات تسلیم کرنے پر مجبور ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے سب سے کامیاب ترین انسان ہیں۔ ناظرین، ہم نے اس ویڈیو میں کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہر کام کے متعلق رہنمائی موجود ہے۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ کر کے ہی اسرائیل نے عربوں کے خلاف 1973 کی جنگ جیتی تھی۔